मोहतरम सामाईन, बाइबल और हम में खुश आमदीद, जहाँ सच्चाई रवायात से बड़ी है और हिकमत वहम पर गालिब आती है। क्या हमारी तकदीर हाथों पर लिखी है या खुदा के मंसूबे में? आज हम एक सवाल पर बात करेंगे जिस पर अक्सर लोग खामोशी से सोचते हैं। क्या दुनिया के अमीर तरीन लोग स्टीव जॉब्स, मदर टेरेसा, एलोन मस्क, जेफ, बिल गेट्स, वॉरेन बफेट या पौलुस रसूल अपनी हथेली की लकीरों से कामयाब हुए? क्या वो हाथ की लकीरें दिखाकर अमीर बने? बहुत से लोग अपनी हथेली को देखकर सोचते हैं, क्या मैं अमीर बनूंगा, क्या मैं कामयाब होऊंगा? लेकिन आज हम एक सादा और जबरदस्त हकीकत जानेंगे। क्या कुछ लोग खुशकिस्मत पैदा होते हैं? क्या हाथ की लकीरें बताती हैं कि आप अमीर होंगे या नहीं? या दौलत का रास्ता कुछ और है? कुछ अपनी किस्मत जानने के लिए हाथ दिखाते हैं। आज हम सच्चाई की तलाश करेंगे। क्या वाकई किस्मत पैदाइशी होती है या कोई अजीम हस्ती है जो सब कुछ तय करती है? क्या कामयाबी आपकी हथेली पर लिखी है या आपके मकसद में छिपी है जो खुदा ने आपके लिए लिखा है? आइए जानते हैं, न वहम से बल्कि हकीकत से। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। हाथ की लकीरों का फरेब। दुनिया भर में लाखों लोग पामिस्टों और नजूमियों के पास जाते हैं और वो अपने हाथों में फेथ लाइन यानी किस्मत की लकीर, सन लाइन कामयाबी की लकीर, मनी ट्रायंगल यानी कि दौलत का निशान और जाने कितनी ही और अलामतें तलाश करते हैं। वो एक ऐसी निशानी के मुंतज़िर होते हैं जो उनसे कहे, तुम जरूर अमीर बनोगे, तुम्हारी शादी मोहब्बत की होगी, तुम बैरून मुल्क सफर करोगे और तुम्हारी किस्मत जल्द बदलने वाली है। बस ये अमल कर लो, ये पत्थर पहन लो, ये तावीज़ रख लो और दौलत ही दौलत तुम्हारे कदम चूमेगी। ख़ास तौर पर गरीब और तरक्की पजीर ममालिक में ये एक बाकायदा कारोबार की शक्ल इख्तियार कर चुका है, क्योंकि वहाँ हर शख्स जल्दी अमीर होने का ख्वाब देखता है। लोग बरसों की मेहनत, तालीम, हिकमत और मुस्तकिल मिजाजी के रास्ते पर चलने की बजाय चंद मिनट में किस्मत जानने वालों के पास पहुँच जाते हैं। अफसोस की बात यह है कि बहुत से लोग अपने हाथों से मेहनत करने के लिए तैयार नहीं होते, लेकिन अपने हाथों की लकीरों पर घंटों यकीन करते हैं। वो कामयाबी के असूल सीखने की बजाय किस्मत के इशारे ढूंढते रहते हैं। नतीजा ये होता है कि वो दौलत के ख्वाब तो देखते हैं मगर मेहनत से दूर रहते हैं। कामयाबी की उम्मीद तो रखते हैं मगर इसकी कीमत अदा नहीं करते। यूं वो हाथ की लकीरों के पीछे भागते भागते अपनी जिंदगी के कीमती साल कमा देते हैं और अक्सर वहीं के वहीं खड़े रह जाते हैं। हकीकत यह है कि इंसान को अमीर उसके हाथ की लकीरें नहीं बनाती, बल्कि उसके हाथों की मेहनत, उसके जहन की हिकमत, उसके फैसलों की दानाई और खुदा पर उसके ईमान की मजबूती बनाती है। लेकिन सवाल यह है, क्या दुनिया के अमीर तरीन लोग स्टीव जॉब्स, मदर टेरेसा, एलोन मस्क, जेफ, बिल गेट्स, वॉरेन बफेट या पौलुस रसूल अपनी हथेली की लकीरों से कामयाब हुए? क्या वो हाथ की लकीरें दिखाकर अमीर बने? नहीं, उन्होंने मेहनत की, रिस्क लिया, नाकाम हुए और दोबारा उठे। हिम्मत ना हारने वालों की जीत होती है, क्योंकि पामिस्ट वो कहते हैं जो असल में आप सुनना चाहते हैं। लेकिन हकीकत ये है, आपकी लकीरें आपकी जिंदगी का फैसला नहीं करती, आपके फैसले करते हैं। आपके हाथ में आपका मुस्तकबिल नहीं, आपकी मेहनत, ईमान और नीयत में है। लोग फेथ लाइन, सन लाइन या मनी ट्रायंगल की तलाश में होते हैं। आपका मकसद खुदा ने तय किया है, ना कि लकीरों ने। पामिस्ट्री कहती है हाथ की लकीरें आपकी किस्मत बताती हैं, लेकिन हकीकत ये है, हर पामिस्ट मुख्तलिफ किस्म के बयान देता है। कोई कहता है दौलत, कोई कहता है नाकामी। तो बाइबल हमें खबरदार करती है। अखबार में लिखा है, ना तो फालगिरी करो ना शगुन देखो। खुदा ने हमें तोते से किस्मत का हाल जानने के लिए नहीं बल्कि मकसद के साथ पैदा किया है। बाइबल हमें कभी नहीं सिखाती कि हम किस्मत या अलामतों पर भरोसा करें, बल्कि बाइबल हमें खबरदार करती है। इमसाल में लिखा है कि मेहनती की तदबीरें फायदा देती हैं। इस्तिस्ना में लिखा है, खुदावन तेरा खुदा ही तुझे दौलत पैदा करने की कुदरत देता है। और अहबार में लिखा है, ना तो फालगिरी करो ना शगुन देखो। खुदा अक्ल, मेहनत, दयानत और ईमान को इज्जत देता है, ना कि पामिस्ट्री को। और यीशु ने खबरदार फरमाया है, मरकस में लिखा है, अगर आदमी सारी दुनिया को हासिल कर ले और अपनी जान को नुकसान पहुंचाए तो उससे क्या फायदा।
لہٰذا دولت صرف پیسوں کا نام نہیں بلکہ مقصد کا ہے. یہ وہم پرستی کا نہیں، ایمان پرستی کا معاملہ ہے. بائبل کبھی لک یا قسمت کی بات نہیں کرتی بلکہ وہ خدا کے منصوبے، فضل اور فیصلے کی بات کرتی ہے. امثال میں لکھا ہے قرہ گود میں ڈالا جاتا ہے لیکن اس کا فیصلہ خداوند کی طرف سے ہوتا ہے. امثال میں لکھا ہے آدمی اپنے دل میں تدبیریں کرتا ہے لیکن اس کے قدموں کی رہنمائی خدا کرتا ہے. تو آپ خوش قسمت پیدا نہیں ہوئے، آپ خدا کے چنے ہوئے ہیں ایک خاص منصوبے کے لیے. اصل کامیابی آپ کے ہاتھ میں نہیں بلکہ لکھی جاتی ہے آپ کے ذہن میں. بڑے خواب، مسلسل سیکھنا، آپ کے دل میں عاجزی، نیکی اور وفاداری، آپ کے ہاتھوں میں محنت، خدمت اور دیانت، اور آپ کی روح میں خدا پر یقین کرنا. کامیاب لوگ وہ نہیں جن کے ہاتھوں میں لکیریں ہوں بلکہ وہ ہیں جو وقت پر جاگتے ہیں، دل سے محنت کرتے ہیں اور کبھی ہار نہیں مانتے. اور جب آپ خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو آپ کی زندگی خود کامیابی کا پیغام بن جاتی ہے بغیر کوئی لکیر دیکھے. دنیا کامیابی کو دولت، شہرت اور اسٹیٹس سے ماپتی ہے لیکن خدا کے نزدیک کامیابی ہے ایمانداری سے زندگی گزارنا، محبت سے خدمت کرنا اور مقصد کے ساتھ جینا. امثال میں لکھا ہے اپنے کام کو خداوند کے سپرد کر تو تیرے منصوبے قائم ہوں گے. اگر آپ کا مقصد آسمانی ہے تو آپ کی کامیابی ہمیشہ باقی رہے گی. مقصد کو کیسے پہچانا جائے؟ اپنے ہاتھ کی لکیریں دیکھنے کی بجائے خدا کا کلام پڑھنا شروع کریں. 4 سادہ راستے ہیں. دعا کریں اے خدا تو نے مجھے کس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. کلام مقدس پر غور کریں، آپ کی شناخت وہاں چھپی ہے. اور لوگوں کی خدمت کریں، مقصد ہمیشہ دوسروں سے جڑا ہوتا ہے. ایمان سے چلیں، دنیا کی نہیں خدا کی رہنمائی مانگیں. ہاتھ کی لکیریں تو مٹ جائیں گی لیکن خدا کا مقصد ہمیشہ قائم رہے گا. آپ کا مستقبل بے ترتیب نہیں بلکہ خدا کا لکھا ہوا ہے. آپ کسی طوفان کی ٹوٹی شاخ نہیں بلکہ خدا کے ہاتھ میں ایک قیمتی برتن ہے. یرمیہ میں لکھا ہے کیونکہ میں وہ منصوبے جانتا ہوں جو تمہارے لیے رکھتا ہوں. خداوند فرماتا ہے خوشحالی کے نہ کہ نقصان کے. یہ منصوبہ ہے، قسمت نہیں. تو جب کوئی آپ سے کہے چلو تمہارا ہاتھ دیکھتے ہیں تو مسکرائیں اور کہیں میری کہانی خدا لکھ چکا ہے اور وہ کسی بھی لکیر سے کہیں عظیم ہے. آپ کا مستقبل آپ کے ہاتھ کی لکیروں میں نہیں بلکہ آپ کے ایمان، عزم اور آسمانی باپ کے حکموں پر چلنے میں ہے. ایک دن آئے گا جب آپ کے ہاتھ خاموش ہو جائیں گے لیکن آپ کی زندگی کا پیغام باقی رہے گا. تو آج فیصلہ کریں، میں قسمت کے نشانوں پر نہیں بلکہ خدا کے منصوبے پر یقین رکھتا ہوں. کامیابی ہاتھ کی لکیروں میں نہیں بلکہ خدا کے دیے ہوئے مقصد میں ہے. کچھ لوگ دولت میں پیدا ہوتے ہیں، کچھ غربت میں، لیکن پیدائش کا مقام منزل کا تعین نہیں کرتا. آپ خوش قسمت نہیں، آپ محبت کیے گئے ہیں. آپ بد قسمت نہیں بلکہ آپ بلائے گئے ہیں. اصل سوال یہ نہیں کہ آپ کی ہتھیلی کیا کہتی ہے بلکہ یہ کہ کیا آپ خدا کی راہ پر چل رہے ہیں. کیونکہ اگر ہاتھ کی لکیروں میں سب کچھ ہوتا تو سلیمان بادشاہ عقل نہ مانگتا بلکہ ہاتھ کی لکیریں مانگتا. آئیے دعا کریں. اے خداوند، ہمیں وہم پرستی کے راستوں سے ہٹا کر اپنے کلام کی روشنی میں چلا. ہمارے ہاتھ قسمت تلاش نہ کریں بلکہ محنت میں مصروف رہیں. ہمارے دل دولت نہ چاہیں بلکہ تیری رضا چاہیں. ہمیں حکمت دے، وفاداری دے اور اپنی برکت سے کامیابی دے تاکہ ہم نہ صرف دنیاوی بلکہ روحانی دولت سے مالا مال ہوں. ہم ہاتھ کی لکیروں اور دنیا کے جھوٹے وعدوں کو رد کرتے ہیں. ہمیں اپنے مقصد کی پہچان دے. ہماری زندگی تیرے جلال کے لیے ہو. ہمیں وہ کام کرنے کی ہمت دے جن کے لیے تو نے ہمیں چنا ہے. اے خداوند، ہم اپنے ہاتھوں کی لکیروں سے نظریں ہٹا کر تیرے کلام کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. ہم جانتے ہیں ہماری قسمت تیرے ہاتھ میں ہے نہ کہ کسی پامسٹری میں. ہمیں مقصد، ہدایت اور ایمان دے تاکہ ہم تیرے جلال کے لیے زندگیاں گزاریں. یسوع کے پاک نام میں آمین.